अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ़ से एक मरतबा फिर अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको बरकत अता फ़रमाए। आज हम बड़े भाईजान के घर से रवाना हुए अपने घर की तरफ। तो मैंने सोचा कि अपने कैमरे के अंदर कुछ पाकिस्तान का ग्रीन हिस्सा सरसब्ज़ व शादाब अपना पाकिस्तान दोस्तों को दिखाया जाए। और एक और बात, बड़ी अहम बात है, ये मेरी लाइफ का पहला व्लॉग है, तो इसलिए व्लॉगिंग का मुझे तरीक़ा नहीं आता और मैं मुस्तकिल कोई व्लॉगर नहीं हूँ। लेकिन अगर कोई मेरा व्लॉगर भाई मेरी वीडियो को देख रहा हो और हो सकता है कि बोलना भी सही तरीके से ना आ रहा हो मुझे, और तो मुझे ज़रूर आपने गाइड करना है। हम घर से रवाना हुए तो रास्ते में हमें ये खूबसूरत सी बिल्डिंग नज़र आई। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि ये एक मैरिज हॉल है, लेकिन जो इस बिल्डिंग के करीब रहते हैं वो ज़रूर मुझे बताएंगे कि ये क्या चीज़ है। अच्छा, फिर हम वहाँ से रवाना हुए, क्योंकि मैं बाइक पर था, मेरे साथ फैमिली भी थी। तो बड़ी मुश्किल के साथ हमने ये कुछ मंज़र रिकॉर्ड किए हैं। तो हम चलते चलते देखा तो मैंने इस रिक्शे के अंदर कोई भी नहीं था, बिल्कुल ख़ाली था। चले, मैंने कहा कोई ना कोई इंशाल्लाह सवारी आ जाएगी। तो ये फिर पेट्रोल पंप हमने देखा कि माशाल्लाह ये पंप वालों ने अपनी मशीनों को कपड़ा चढ़ाया हुआ था, नज़र ना लग जाए। फिर उसके बाद हम ज़रा आगे चले तो हमारी बाइक रोने लगी कि मुझे पेट्रोल पंप वाली जगह से मिलवा कर जाएँ। तो मैंने वहाँ पर थोड़ा सा आसरा किया। तो फिर उसके बाद ऐसा हुआ कि चलते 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 बाइक हमारी रोने लग गई कि नहीं जी मुझे बताएं। ये जी इधर साथ एक गांव है तकरीबन, जिसका नाम है कोट इनायत खां। अगर कोई इस गांव से हमें देख रहा है तो ज़रूर कमेंट में हमें बताएगा। फिर हम वहाँ से रवाना हुए। तो चलते चलते ये हमने देखा कि रास्ते में एक ट्राली थी जिस पर भाई ईंटें लोड कर रहे थे। वैसे लोडिंग तो की हुई थी, लेकिन कुछ ईंटें गिर गई थी, जिसकी वजह से उन्होंने ठीक करना शुरू की। तो ये फिर एक पुल है, यहाँ पर हम आए तो हमारी बाइक ने बिल्कुल ही रोने पर ज़ोर दे दिया। उसने कहा नहीं, मैंने अपनी मम्मा से मिलना है, यानी कि पेट्रोल पंप वाली जगह पर मुझे ले कर जाओ। तो हम बड़े परेशान हो गए कि यार ये क्या कहती है हमें। तो फिर यहाँ पर पेट्रोल आहिस्ता आहिस्ता बंद हो गया। फिर हम वापस ये देखें, ये पेट्रोल वाली जगह पर आया, मैंने मोबाइल जेब में डाल लिया था। उसके बाद हम पेट्रोल डलवा कर ये दोबारा अब हम वापस जा रहे हैं। तो ये जी सामने से फिर एक गाड़ी बड़ी स्पीड में थी। तो मैं ये कहूँगा कि जितने भी मेरे भाई बाइक पर हों या कार पर हों तो मेहरबानी किया करें, आहिस्ता चला लिया करें, ताकि 10 मिनट लेट पहुँच जाएँ कोई नुकसान ना हो। अल्लाह ताला वैसे हमारे पाकिस्तान की हिफाजत करे और पाकिस्तान में रहने वाले हर इंसान की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए और मेरे तमाम नौजवान भाइयों की जवानियों में बरकत अता फ़रमाए। अब हमने फिर वहाँ से रवाना हुए दोबारा। तो हमने फिर देखा जिस जगह पर हमारी बाइक रुक गई थी, मैं आपको वो मुक़द्दस जगह भी दिखाता हूँ कि वो जगह कौन सी है। ये देखें जी, यहाँ पर हमारी बाइक रुकी थी। तो हमने फिर वहाँ से चले तो ये कुछ दुकानें थी। फिर ये बाबा जी साइकिल पर आ रहे थे। आज तो हम साइकिल पर नहीं जा सकते, लेकिन इन बुज़ुर्गों की हिम्मत है, यकीन माने। और हर तरफ हरियाली ही हरियाली है, हर तरफ ग्रीन पाकिस्तान नज़र आ रहा है। और यकीन करें इतना खूबसूरत लग रहा था और इतनी बेहतरीन और ठंडी ठंडी हवा महसूस हो रही थी, क्योंकि ये बात यकीनी है कि दरख्त हों और फिर दरख्तों के साए में अगर कोई बंदा बैठे तो उसे पंखे की ज़रूरत नहीं पड़ती। खैर बहरहाल हम फिर यहाँ से रवाना हुए। तो यहाँ से ये देखें जी, यहाँ पर ये दुकान है, ये सर्विस स्टेशन आ गया। जो यहाँ से हमें देख रहे हैं वो भी ज़रूर कमेंट में हमें ज़रूर बताएंगे। अच्छा जी, फिर हम यहाँ से निकले तो हमने कहा जी ज़रा हम अपनी स्पीड थोड़ी सी बढ़ा लें। स्पीड हमने बढ़ाई तो हम फिर वहाँ से ज़रा
तेज़ी के साथ रवाना हुए तो मैंने फिर देखा ये एक बुज़ुर्ग थे, बड़ी मेहनत कर रहे थे। तो ये बुज़ुर्ग हैं, ये मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह ताला इन्हें भी लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो ये फिर कुछ मैंने शॉट लिए कि मैं अपने भाइयों को दिखाऊं, जो मेरे दोस्त शहर में रहते हैं जहाँ पर ये ग्रीन सब्ज़ा वगैरह नहीं है। तो आप देखेंगे तो ज़रूर मज़ा आएगा। और गांव की लाइफ ही कुछ अलग है, मैं गांव में रहता हूँ ना, तो इसलिए एक और बात मेरे जहन में आई। मैं यहाँ से गुज़रा तो ये देखें, ये भट्ठा है ईंटों वाला, तो ये बिल्कुल खाली था, यहाँ पर कोई भी नज़र नहीं आया, यहाँ पर कोई भी मुझे बंदा नहीं मिला, क्योंकि ये तकरीबन बंद हुआ पड़ा है। तो ये बिल्कुल ना खाली था, तो मैं परेशान हुआ। खैर बहरहाल कोई ना कोई वजह होगी भट्ठा बंद करने की भी, क्योंकि मुल्की हालात भी हमारे बड़े संगीन चल रहे हैं। फिर मैं यहाँ से निकला तो ये चार दीवारी थी, बड़ी खूबसूरत लग रही थी। उसके अलावा हमने फिर देखा जी, ये देखें, ये बैक साइड बड़ी खूबसूरत है। ये फिर स्नोकर क्लब रास्ते में आया तो मैंने देखा कि यहाँ पर दोस्त हमारे बिलिट वगैरह स्नोकर वगैरह खेल रहे थे। मैंने कहा जी ठीक है। अच्छा आगे आए तो फिर मैंने देखा कि एक और पेट्रोल पंप भी हमारे रास्ते में है भाई, बड़ा बेहतरीन। और पीछे जो बाबा जी पेट्रोल पंप पर खड़े थे वो पैसे गिन रहे थे। चलें जी, हम फिर वहाँ से चले। तो चलते चलते ये एक होटल आ गया, यहाँ पर फिर सर्विस पंप था, यहाँ पर कुछ दुकानें थी। तो बड़ा बेहतरीन माहौल, बड़ी खूबसूरत जगह, यूँ समझे कि पुराने वक्त हमें याद आ गए। अच्छा ये बच्चा कपड़े पहनकर और बैग डालकर अपने स्कूल या ट्यूशन जा रहा था। तो मैंने कहा जी, ये फिर आगे एक और पेट्रोल पंप हमारे सामने से गुज़रा। तो मैंने कहा जी बड़ी बेहतरीन जगह, यहाँ पर ट्रैक्टर भी खड़ा हुआ था, जिससे पेट्रोल नहीं मिला तो उसने कहा जी नहीं मैं तो लेके जाना है। खैर फिर हम निकले, ये बिल्कुल मैदान सामने आ गया जी। यहाँ पर अगर हमारे पाकिस्तान की कोई यूनिवर्सिटी या स्कूल या कॉलेज या मदरसा या मस्जिद बने तो बड़ी बेहतरीन जगह है। खैर फिर हम ये मैं सिर्फ मशवरा दे सकता हूँ, और अगर आप सपोर्ट करेंगे तो इंशाल्लाह एक ना एक दिन हम ज़रूर बनाएंगे भी सही। आप भाइयों का ताउन होना चाहिए, आप हमसे मोहब्बत करेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको अच्छे अच्छे व्लॉग मैं ज़रूर बनाकर दिखाऊंगा पाकिस्तान का आपको। इंशाल्लाह एक एक जगह की आपको सैर करवाऊंगा। खैर जी हम बाइक पर थे, तो बाइक पर मेरे दो बेटे भी थे, एक भतीजी थी, भतीजा था। तो वो जी ज़िद करने लगे, मेरे मोबाइल को देखें जी ये हिलना शुरू हो गया है। तो उन्होंने पकड़ना शुरू किया। मैंने कहा छड़ दो, मैनू अज व्लॉग बना दो। खैर जी उन्होंने फिर बात मानी, तो फिर मैंने अपना व्लॉग सही तरीके से बना रहा हूँ। अच्छा आगे आया तो ये जी मुझे ज़रा खेतों में ना एक चीज़ नज़र आई, ये एक मशीन है। ये मेरा बेटा कहता जी ये देखें ये मशीन खड़ी हुई है। तो मैंने भी कहा हाँ यार कुछ ना कुछ है तो सही। फिर मैंने देखा तो वाकई मशीन थी। अब इसका मुझे नाम नहीं आता, जिसे इसके बारे में पता हो वो ज़रूर मुझे बताए जी इसे क्या कहते हैं। अच्छा जी ये देखें जी बिल्कुल मैदान है, यहाँ पर दूर दूर तक यूँ समझे कि बिल्डिंग बड़ी दूर दूर तक। और ये इसके अंदर ना इन दरख्तों के नीचे नहर है, ये पानी है, तो इस तरफ रोड है। अच्छा आगे है तो ये बड़ी बेहतरीन बरामदा बना हुआ था। तो वो वक्त याद आया कि जब बारिश आए तो बंदा यहाँ पर खड़ा होकर सांस ले सकता है। खैर जी फिर हम यहाँ से निकले। चलते चलते मैंने ज़रा स्पीड बढ़ा दी, क्योंकि नमाज असर का टाइम था, तो नमाज का वक्त भी ख़त्म होने वाला था। मैंने कहा जी जल्दी जल्दी जाकर ना हम नमाज़ पढ़ लें। तो फिर मैंने ज़रा स्पीड बढ़ाई, तो यहाँ पर फिर एक और सर्विस स्टेशन आ गया। इस रोड पर तकरीबन पेट्रोल पंप 2 से 3 पेट्रोल पंप है, सर्विस स्टेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हैं। खैर बहरहाल मैंने फिर इग्नोर करता गया जी, अभी फ़िलहाल टाइम नहीं था, घर जल्दी पहुंचना था, इसी वजह से तो मैं रवाना हुआ। तो ये कुछ ट्रैफिक आ रही थी जा रही थी, तो बड़ा अच्छा लगा। ये यहाँ पर एक कुत्ता है और पीछे से बकरियाँ हैं, ये उनकी रखवाली के लिए खड़ा हुआ था। खैर जी फिर हमने अपनी थोड़ी सी स्पीड और बढ़ा दी कि यार हमने नमाज़ तो लाजमी पढ़नी है, नमाज ज़रूरी है, नमाज फ़र्ज़ है। एक और बात बड़ी मज़े की थी कि यहाँ पर देखें कोई घर करीब नहीं, लेकिन पीछे बाबा जी ने मुर्गियों वाला फट्टा लगाया हुआ है, यहाँ पर दुकान बनाई हुई है अल्लाह ताला के भरोसे पर। तो इंसान को अपने रब पर भरोसा हो तो अल्लाह ताला अपने बंदे को ज़रूर नवाजता है। खैर बहरहाल हमें भी अपने रब पर भरोसा करना चाहिए, वो ज़रूर, बस हम मेहनत करें,
وہ شاکر شجابادی نے کہا تھا تو محنت کر محنت دا صلا جانے خدا جانے، تو شاکر دیوا بالی رکھ ہوا جانے خدا جانے۔ خیر جی، ہم پھر وہاں سے نکلے تو یہ کچھ یہاں پر مرکز خرید گندم، تو یہاں پر تقریباً لگتا ہے کہ گندم کی خرید و فروخت ہوتی ہوگی۔ خیر جی، کبھی ہم ایسے مرکز میں گئے نہیں، ہاں چانس ملا تو ضرور جائیں گے۔ اچھا جی، پھر ہم جی یہاں سے پھر ہم روانہ ہوئے، کیونکہ میں بار بار روانہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یار میرا نا پہلا ویلاگ ہے تو بولنے کا طریقہ نہیں آ رہا، تو مجھے ضرور آپ نے گائیڈ کرنا ہے۔ اگر کوئی میرا ویلاگر بھائی دیکھ رہا ہو تو مجھے ضرور بتائیں۔ یہ جی بار بار میرے بیٹے کا ہاتھ آ رہا تھا جی، میرا ہاتھ بھی کیمرے میں لے کر آیا۔ میں نے کہا جی ضرور آپ کا ہاتھ کیوں نہ لے کر آئیں، اب تو پھر بابا کی جانیں ہیں۔ خیر جی، پھر ہم وہاں سے بائک پر تھے تو ہم نے دیکھا ہے ہر طرف ہریالی ہی ہریالی ہے، خوبصورت جگہیں ہیں۔ یہ ٹریکٹر آ رہا ہے، یہ پھر گاڑی تھی، گاڑی کے پیچھے پھر دودھ والے بھائی تھے۔ اور یہ اچھا یار مزے کی بات یہ جو دودھ والے بھائی ہیں نا، بیچارے پتہ نہیں کہاں سے دودھ لے کر آتے ہیں، پھر کہاں کہاں تک جاتے ہیں دینے کے لیے، پھر اپنے گھر میں راتوں کو دیر تک آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت فرمائے۔ اچھا، یہ پھر نا ہمارے راستے میں یہ کوئی ادارہ تھا، تو میں نے یہاں پر کیمرے کو گھمایا تو سامنے مجھے ایک سیکورٹی گارڈ بھائی نظر آئے، تو میں نے پھر کیمرہ آف کر دیا۔ پھر ہم آگے اس پل پر پہنچے، یہاں پر اس طرح گاڑیاں کھڑی تھی کہ جیسے کوئی اسی ورکشاپ کے باہر کھڑی ہوتی ہیں۔ خیر جی، یہ بچے نے جی تھپڑ مار دے اپنے دوست کو، ایسا کرنا نہیں چاہیے تھا۔ یہ دیکھیں جی، میرا پاکستان ہے بڑا خوبصورت، لیکن یہاں کے جو صفائی ہے اسے ہمیں کرنا پڑے گا ضرور۔ اچھا جی، میں نے جی یہاں سے پھر تھوڑا سا روڈ سے ہٹ کر میں باہر نکلا تو ایک بڑی مزیدار چیز ہے جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، یہ کالی کبوتری لکھا ہوا ہے۔ واہ جی واہ، گاڑی بھی کالی تھی اور یہ کبوتری بھی کالی ہو گئی ہے۔ چلیں جی، پھر یہ گورنمنٹ کا سکول آ گیا ہے۔ یہ جمپ ہمیں لگا تو موبائل گرنے والا تھا، خیر گرا نہیں، میں نے سنبھال لیا۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم یہاں سے نکلے تو یہ دیکھیں جی، گاؤں ہے تو یہاں پر بینک کی بھی سہولت ہے۔ اب آہستہ آہستہ ترقی یافتہ ہمارا پاکستان بن رہا ہے۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد ہم اپنے گاؤں سے بالکل قریب آ گئے تھے، تو میں نے کہا تھوڑے سے یہاں سے بھی کلپ بنا لیں۔ یہ بھائی نے ہمیں کنفیوز کر دیا تھا، یہ رکتے رکتے پھر آگے سے مڑ گئے تھے۔ اچھا جی، پھر ہم یہاں سے روانہ ہوئے تو چلتے جی، کیونکہ نماز عصر کی صرف مجھے ایک فکر تھی کہ یار میں ادھر سے سورج بھی ڈوب رہا تھا، اور بڑی بہترین یہاں پر دیکھیں جی سورج بڑا پیارا لگ رہا ہے۔ اچھا جی، ہم نے جی پھر کیمرہ اس طرف گھما لیا جی، یکا تانوں سورج بھی تنانا وکھائیے۔ خیر جی، یہاں سے چلتے یہ جی ایک کتا نا بالکل پریشان حال ہو کر آ رہا تھا۔ چلے جی، میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے، تسی پریشان تھے، کوئی گل نہیں۔ اچھا جی، پھر ہم نے دیکھا یہ سامنے نا دھواں آ رہا ہے۔ یہاں پر میں نے آپ کو ایک بات بتانی ہے کہ گھر بہت بڑا ہونا اور اس کے اندر کوئی بھی نہ ہو تو اس گھر کی رونق ختم ہو جاتی ہے۔ گھر محل بندہ بنوا لے، کوئی نہ ہو، رہنے والا کوئی نہ ہو تو دلیں بھی بد دعائیں دیتی ہیں۔ لیکن یہ دیکھیں جی، یہ بٹھا، دو بٹھے، ایک بٹھا پیچھے تھا اور ایک بٹھا یہ سامنے آ گیا جس کے منہ میں سے دھواں نکل رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو بتانے کا مقصد یہ ہے۔ اچھا، بٹھے سے پہلے یہ جی دیکھیں، یہ گائیں تھی، 7 بھائی کھڑے تھے، بابا جی بیٹھے تھے۔ میں نے کہا جی دو پیو گے تو مزے کرو گے، عیش کرو گے۔ خیر جی، یہ پھر ہمیں بٹھا نظر آیا جس میں سے دھواں نکل رہا تھا، اور پیچھے جو ہم نے بٹھا دیکھا وہاں پر کوئی نہیں تھا، لیکن یہاں پر کوئی نہ کوئی ہے۔ ادھر بھی اینٹیں بن رہی تھی، ادھر بھی لوگ کام کر رہے تھے، ورکر تھے۔ یار بڑی بات ہے، بیچارے دھوپ پر پورا دن کام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ہم تو ویلے لوگ ہیں، کیا کرتے ہیں، موبائل چلانا ہوتا ہے اور کیا کرنا ہوتا ہے، ہم نے پورا دن گھر میں پڑے رہتے ہیں، ویل ہی کھاتے ہیں۔ اچھا خیر جی، بہرحال ہم جی پھر میں کہہ رہا تھا جی گھر کے اندر کوئی ہو تو پھر گھر اچھا لگتا ہے۔ پیچھے والا بٹھا ویران تھا اور یہ بٹھا رونق پر تھا۔ چلیں جی، یہ اب ہمارے گاؤں کی سڑک مڑ رہی ہے، تو میں نے یہاں پر نا تھوڑا سا کیمرہ آف کیا، کیونکہ ہمارے اپنے علاقے کے کچھ دوست تھے تو انہیں میں نے ملنا تھا، تو اس لیے میں نے پھر کیمرہ آف کر کے یہ پھر جی ذرا اور قریب آیا تو یہ دیکھیں جی کتنا خوبصورت ہمارا پاکستان ہے۔ اچھا جی، یہ یہاں پر نہ کھوتا نلکے میں سے پانی نکالنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن بیچارے سے پانی نکلا نہیں، تو میرے پاس بھی ٹائم نہیں تھا، ورنہ میں خود اس سے پانی بھی پلا دیتا۔ خیر جی، ہم پھر آگے آئے تو ہم نے دیکھا کہ ہمارا گاؤں بالکل قریب آ رہا تھا۔
تو ہم نے پھر کیا کیا، ہم اپنے گاؤں کے قریب پہنچے تو یہ پھر دودھ والے بھائی جو ہمیں دودھ دیتے ہیں تو یہ ہمیں ملے۔ تو خیر انہوں نے ہمیں دعا سلام کرنے کی کوشش تو کی، لیکن مجھے جلدی تھی تو میں رکا نہیں۔ خیر جی بہرحال یہ پھر ایک بھائی پیدل جا رہے تھے، تو دل تو تھا کہ انہیں ساتھ لے کر جائیں، لیکن فیملی تھی تو اچھا نہیں لگتا، کیونکہ گاؤں کے لوگ ہیں تو بڑی محبت کرتے ہیں ہم سے۔ یہ محبت ہی ہے جو انسان کو زندہ رکھتی ہے۔ اگر بندہ اخلاق اچھا نہ ہو، محبت نہ ہو، تو پھر انسان کامیاب نہیں۔ یہ دیکھیں جی یہاں پر فصل کی کٹائی ہو چکی تھی، یہ ٹیوبویل بالکل بند پڑا ہوا تھا، جب چلے گا تو پورے اس علاقے کو پانی بھی دے گا اور پھر یہاں پر ہریالیاں ہوں گی۔ یہ جی دیکھیں پھر یہاں پر مجھے ایک بڑی بہترین چیز نظر آئی، تو میں نے کہا جی یہ میرا گاؤں ہے، یہ اتنا خوبصورت ہے۔ دیکھیں جی ہر طرف ہریالی، یہاں سے فصل کی کٹائی ہو چکی ہے، اس کے بعد یہ دیکھیں جی یہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اچھا آپ سب بھائیوں نے مجھے ضرور سپورٹ کرنا ہے، مجھے ضرور آپ نے گائیڈ بھی کرنا ہے۔ میری غلطیاں بھی ہوں گی، انسان ہوں، غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے، تو مجھ سے غلطیاں ہو گئی ہوں گی بولنے میں۔ اگر میرے کچھ لفظ آپ کو اچھے نہ لگے ہوں تو میں آپ سے معذرت کرتا ہوں۔ جی ہم اپنے گاؤں کے بالکل قریب آ گئے ہیں۔ تو یہ جب ہم گاؤں کے قریب آئے تو یہ دیکھیں یہ جو سفید رنگ کی، میں پھر مسجد میں آ گیا۔ تو مسجد میں آ کر میں یہ پھر وضو خانے پر پھر میں نے ٹوٹی آن کی، تو میں نے کہا وضو کر لیں، پھر ہم نے نماز بھی پڑھنی ہے۔ یہ جی ہم نے آن کی اور اب ہم نے یہ بند بھی کر دی ٹوٹی، کیونکہ وضو کر لیا تھا، تو اس لیے پھر میں آپ کو اپنے گاؤں کی یہ بڑی خوبصورت سی مسجد آپ کو دکھاتا ہوں، اندر کا بھی تھوڑا سا ویو آپ سے لے لیتے ہیں۔ اچھا جی اس کے بعد اب نماز کا ٹائم بالکل، کیونکہ جماعت ہو چکی تھی، اب ہم نے نماز پڑھنا۔ اللہ حافظ۔